वेलकम बैक। जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन मुकम्मल, तमाम 33 दहशतगर्दों को मार दिया गया, यरगमालियों को रिहा करा लिया गया। तर्जुमान पाक फौज ने कहा दहशतगर्दों ने 21 मुसाफिरों को शहीद किया। शहादतें क्लियरेंस ऑपरेशन से पहले हुई। एफसी के 4 एहलकार शहीद हुए। दहशतगर्दों ने यरगमालियों को ढाल बना रखा था, इसलिए एहतियात और महारत से ऑपरेशन किया। आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और एसएसजी के जवानों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। दहशतगर्द अफगानिस्तान में मास्टरमाइंड से सैटेलाइट फोन के जरिए राब्ते में थे। तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दिया गया। उनकी कुल तादाद 33 है। क्लियरेंस ऑपरेशन था, इसमें किसी भी मासूम मुसाफिर को नुकसान नहीं पहुंचा। क्लियरेंस से पहले वहां पर जो मुसाफिर दहशतगर्दों की बर्बरीयत का शिकार हुए, उनकी तादाद 21 है और शहीद हो गए। दहशतगर्दों ने यरगमालियों को इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया, जिसमें औरतें और बच्चे भी शामिल थे। ऑपरेशन है वो फौरी तौर पर शुरू कर दिया गया, जिसमें आर्मी, एयरफोर्स, फ्रंटियर कोर और आज एसएसजी के जवानों ने हिस्सा लिया। ये दहशतगर्द दौरान ऑपरेशन अफगानिस्तान में अपने सहूलतकारों और मास्टरमाइंड से सैटेलाइट फोन के जरिए राब्ते में थे। वो जो फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन हुआ है, इसमें तमाम मगवी मुसाफिरों को बाज़ाब्त करवाया गया है। दहशतगर्द मुसाफिरों को ह्यूमन शीट के तौर पर इस्तेमाल कर रहे थे, इसलिए इंतहाई महारत और एहतियात के साथ ये ऑपरेशन किया गया। सबसे पहले फोर्सेस के निशाना बाजों ने खुदकुश बमबारों को जहन्नम वासिल किया और फिर मरलावार बोगी से बोगी क्लियरेंस की और वहां पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल कर दी। सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन। सिक्योरिटी फोर्सेस के क्लियरेंस ऑपरेशन की वीडियो सामने आ गई है। इसी पर मजीद जानेंगे। लईकुर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लईक, अपडेट कीजिएगा। जी, जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन कामयाबी से मुकम्मल कर लिया गया है और तमाम मुसाफिरों को बाजियाब करा लिया गया है। सिक्योरिटी ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है और इस बात को भी बताया गया है कि तमाम मुसाफिर बाहिफाजत बाजियाब हो चुके हैं और इस हमले में जो मुलविस 33 दहशतगर्द थे वो भी मारे जा चुके हैं। क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान इंतहाई महारत और एहतियात का मुजाहिरा किया गया ताकि मासूम जानें बचाई जा सकें। खुदकुश बमबार भी इस दहशतगर्दों में शामिल थे, जिन्होंने मासूम बच्चों और खवातीन को ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया। वीडियो में ये देखा जा सकता है कि क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों ने यरगमाल मुसाफिरों को मुख्तलिफ टोलियों में तकसीम कर रखा था। यह भी देखा गया है कि क्लियरेंस ऑपरेशन के बाद बाजियाब यरगमाल मुसाफिरों को पाक फौज के जवान बाहिफाजत महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर रहे हैं। ये वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। सिक्योरिटी ज़राए की तरफ से कहा गया है कि पाक फौज के जवानों ने अपनी महारत से एक भी खुदकुश बमबार को फटने का मौका नहीं दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज ने एक बार फिर साबित किया है कि वो किसी भी हमले के मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखती है। ये बताते चलूं कि इस ऑपरेशन के दौरान तमाम जो 33 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं और 21 मुसाफिरों के हवाले से तस्दीक हुई है कि वो दहशतगर्दी का शिकार हुए और 4 एफसी के एहलकार शहीद हुए। बहुत शुक्रिया आपका लईकुर रहमान अपडेट करने के लिए। वजीर आला बलोचिस्तान की सानेहा ट्रेन पर धुआंधार तकरीर। दहशतगर्दों के हामियों को आड़े हाथों ले लिया। सरफराज बुगटी कहते हैं बंदूक का जवाब बंदूक से देना होगा। ऑपरेशन हल नहीं तो इन जत्थों का क्या करें जो अफगानिस्तान में बैठे हैं। वहां बैठकर दहशतगर्दी प्लान करते हैं। कब तक शुफ शुफ करते रहेंगे। रियासत को अब सब्र से काम नहीं लेना चाहिए। 100 मरतबा ये ऑफर की है कॉन्फ्लिक्ट डायलॉग से रिजॉल्व होता है तो न सिर्फ हुकूमत बल्कि रियासत पाकिस्तान उस डायलॉग के लिए तैयार है। मेरे 380 लोग मारे गए इस जंग में। मैं उन तमाम लोगों का खून भी पाकिस्तान की खातिर माफ करने को तैयार हूँ। बशीर ज़ेब हो, चाहे वो अल्लाह नजर हो, चाहे वो इब्राहिम तक बुगटी हो, चाहे हरबियार मरी हो, कौन ये कत्लो गारत कर रहा है? क्यों हम नाम लेते हुए घबराते हैं? क्या उनको बार बार रियासत ने मौका नहीं दिया? इस रियासत ने बार बार माँ का किरदार अदा किया। क्या नवाब खैरबख्श मरी के साथ डायलॉग करके उनको वापस यहाँ नहीं लाया गया? आते साथ उन्होंने पहले दिन एयरपोर्ट पे पाकिस्तान का झंडा नहीं जलाया। बालाज मरी को लंदन से वापस लाया गया। ब्रिगेडियर सदीक लंगड़ा ने उनको इलेक्शन जितवाया। क्या इस रियासत ने बार बार ये काम नहीं किया है? तो अब क्या करें? 500 लोग भी हमारे कत्ल करें, जाके माफिया मांगे? क्या वो आपकी माफी को कबूल करने के लिए तैयार है? बीएलए कोई जिरगा कर रहा है तो मैं जाके उनके साथ जिरगा करूं? बंदूक के जोर पर अपना नजरिया मुसल्लत करना चाहती है। तारीख में क्या लिखा जाएगा? बलोचों ने निहत्ते नाइयों, धोबियों, टीचर्स, डॉक्टर्स का कत्लेआम किया। वो फौजी जो छुट्टी पे जा रहा है वो निहत्ता तस्वर होगा। जंग के भी कोई असूल होते हैं। जो रियासत पाकिस्तान को तोड़ने की बात करेगा, बंदूक उठाएगा, रियासत मुकम्मल तौर पर उनका कला कमा करेगी। रियासत ने ये जंग लड़ना अभी शुरू ही नहीं की। अभी भी रियासत सब्र से काम ले रही है। नहीं लेना चाहिए। कब तक अब शफ करते रहेंगे? वो कहता है मैं आपका मुल्क एक टुकड़ा काटना चाहता हूँ, पाकिस्तान को तोड़ना चाहता हूँ। ये जंग हर घर में आएगी, हर घर में आ चुकी है।
क्या करें इन जत्थों के साथ जो अफगानिस्तान के अंदर बैठे हुए और हमसाया ममालिक के अंदर बैठे हुए, कबायली तौर पे, इस्लामी तौर पे, आईनी तौर पे हमारा ये हक है कि बंदूक का जवाब बंदूक। मुबारकबाद देना चाहता हूँ अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को, वो अपने सीनों पे गोलियां खा के 68 हॉस्टेजेस को रेस्क्यू किया उन्होंने। शेर के बच्चों को मैं खराज अकीदत पेश करता हूँ। ऐसे एनवायरनमेंट में जब एक ट्रेन के डब्बे में आपने हॉस्टेज रखे हो, आप हॉस्टेजेस को बचाएं और टेररिस्ट को मारें। 50 के करीब टेररिस्ट जानो बसल हो चुके हैं इस टाइम तक। हमारी जो शहादतें हैं उनकी बड़ी तादाद है, मैं फख्र है इन शहादतों पर। ये मुकद्दस खून रायगा नहीं जाएगा, इस खून के एक एक कतरे का बदला लिया जाएगा। वायलेंट को वायलेंट से ट्रीट करेंगे, जो आम बलूचिस्तानी है उसको गले लगाएंगे। और वजीर आजम का वजीर आला बलूचिस्तान से टेलीफोन पर राब्ता। सरफराज बुगटी ने दहशतगर्द हमले की ताजा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। वजीर आजम ने कहा, ऑपरेशन के दौरान दर्जनों दहशतगर्दों को जहन्नुम वासल कर दिया गया है। पूरी कौम इस घिनौने फेल से शदीद सदमे में और गमजदा है। वजीर आजम ने कहा, बुज़दिलाना कार्रवाइयां पाकिस्तान के अमन के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकती। वज़ीर आज़म ने शहदा और जख्मियों के लिए दुआ भी की। जाफर एक्सप्रेस पर हमला करने वाले तमाम दहशतगर्दों को मार दिया गया। यह गमाल मुसाफिरों को इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था। फोर्सेज ने 190 मुसाफिर बाजियाब कराए। ऑपरेशन में एहतियात और महारत का मुजाहरा किया गया और जानें बचाई गई। जाफर एक्सप्रेस पर बुज़दिलाना हमला, यरगमाली मुसाफिरों की रिहाई के लिए सिक्योरिटी इदारों का भरपूर ऑपरेशन। सिक्योरिटी जराए ने बताया, फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। खुदकुश बमबारों ने औरतों और बच्चों को ढाल बनाया हुआ था, जिसकी वजह से ऑपरेशन में एहतियात बरती गई। इंतहाई महारत का मुजाहिरा करके यरगमालियों की जानें बचाई गई। गुज़िश्ता रात से जारी ऑपरेशन के दौरान बाजियाब मुसाफिरों को मच रेलवे स्टेशन पहुंचाया गया, जहां उन्हें खाना, पानी और चाय फराहम की गई। रोजा भी खुलवाया है, मच में भी रोटी दी है एफसी वालों ने और बड़ी खिदमत की है। पाक आर्मी वालों ने लेके यहाँ से भी पहुँचाया है, तो अभी बाहिफाजत हमें पंजाब रवाना कर रहे हैं। हम शुक्रिया अदा करते हैं। अब हमारा ये सोचे कि हमको वापस कैसे भेजें। से पेशावर जाने वाली ट्रेन पर बोलान पास के इलाके ढाडर में हमला किया गया था। हमला करने वाले दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने मास्टरमाइंड से राबते में थे। क्वेटा का रेलवे स्टेशन बंद, जबकि ट्रेन ऑपरेशन सिक्योरिटी क्लियरेंस मिलने तक आर्जी तौर पर मुअत्तल है। मुख्तलिफ स्टेशन पर जाफर एक्सप्रेस के मुसाफिरों की मालूमात के लिए हेल्पलाइन डेस्क बनाई गई। दहशतगर्दों और सहूलतकारों के खात्मे के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, सिक्योरिटी फोर्सेज ने बरवक्त कार्रवाई करके दहशतगर्दों को हलाक और उनके नापाक अज़ाइम नाकाम बनाए। दुश्मन कुव्वतें अदम इस्तेहकाम पैदा करने की घिनौनी साजिश कर रही हैं। उन्होंने वजीर आला को यकीन दहानी कराई कि सूबे में अमन के लिए हुकूमत बलोचिस्तान से ताउन जारी रहेगा, मिलकर दहशतगर्दों का सफाया करेंगे। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दर्जनों मुसाफिरों को बहिफाजत बाजियाब कराने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराजे तहसीन पेश किया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, बलोचिस्तान में आग लगी है, हम सूरत हाल पर बात कर रहे हैं। कौमी असेंबली में बैठे हुकूमती अरकान गप्पे मार रहे हैं, उन्हें कोई परवाह ही नहीं। आग लगी हुई है बलोचिस्तान में, इमीडिएटली नॉर्मल बिजनेस को खत्म कर देना चाहिए था। यहाँ पे मिनिस्टर्स होते नहीं है, तो एक दिन ना होता तो क्या होता। यहाँ पे ये हालात है कि हम लोग बलोचिस्तान के बारे में बात कर रहे हैं, गवर्नमेंट के एमएनए गप्पे लगा रहे हैं, ये तो इनका हाल है, इनको परवाह ही नहीं। और जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले के बाद भारतीय मीडिया ने झूठा प्रोपेगेंडा किया। कलअदम तंजीम बीएलए के पैगामात फैलाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से जाली और झूठी वीडियोस बनाई गई। भारतीय सोशल मीडिया एक्टिविस्ट रॉ और कलअदम तंजीम बीएलए के पैगामात फैलाने में मसरूफ हैं। भारतीय चैनल्स ने हमले की खबर बीएलए सोशल मीडिया अकाउंट से दी, जिसे भारतीय अकाउंट्स ने फैलाया न लेकर प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मखसूस सियासी जमात से जुड़े अकाउंट्स भी बेबुनियाद प्रोपेगेंडे के साथ हिस्सा ले रहे हैं। मखसूस सियासी जमात और भारतीय मीडिया रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रहा है। अमरीका, चीन, ईरान और अक़वाम मुत्तहिदा की जाफर एक्सप्रेस पर हमले की मजम्मत। पाकिस्तान में अमरीकी सिफारत खाने के तर्जुमान ने कहा कि बलोच लिबरेशन आर्मी दहशतगर्द तंजीम है, पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, सिक्योरिटी ताउन जारी रखेंगे। चीन की वजारत खारजा की तर्जुमान ने कहा कि उनका मुल्क दहशतगर्दी की हर किस्म का मुखालिफ है।
सिक्योरिटी ताउन मजीद मजबूत करने के लिए तैयार हैं। ईरानी सिफारत खाने के तर्जुमान ने कहा, शहरियों के खिलाफ तशद्दुद इंसानियत के खिलाफ बुज़दिलाना जुर्म है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा, शहरियों पर हमले नाकाबिल कबूल हैं। बैनुल अक़वामी बरादरी ऐसे वाक़ियात की रोकथाम के लिए इक़दाम करे। कोई मुसल्ला होकर आ जाए तो सियासी बात नहीं होती। ये मुट्ठी भर लोग हैं, हुकूमत खत्म करने की सलाहियत रखती है। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं, इंतशार ताकत से खत्म किए बगैर डायलॉग नहीं कर सकते। मुट्ठी भर लोग हैं और इनका खात्मा करने की सलाहियत हुकूमत के पास मौजूद है। जब कोई शख्स मुसल्ला होकर बात करे तो फिर सियासी बात तो नहीं होती। सियासत तो डायलॉग के साथ होती है, किसी इंतशारी के साथ। जब तक इन्फोर्समेंट ना कर लें, इंतशार को खत्म ना कर लें। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ जाफर एक्सप्रेस से मुतालिक गुफ्तगू करें। उनको जहन्नुम वासिल किया गया है। ये जो 21 लोग शहीद हुए, ये ऑपरेशन से पहले हुए, और फिर 4 FC के जवान शहीद हुए ऑपरेशन से पहले। ऑपरेशन के दौरान जिस नज़ाकत के साथ, जिस महारत के साथ, बहादुरी और दलेरी के साथ इन्होंने मुकाबला किया, पाक फौज के जवानों ने, एयरफोर्स ने, FC ने इन दहशत गर्दों के साथ, आप देख सकते हैं कि जो सुसाइड जैकेट पहने हुए लोग मौजूद थे और उन्होंने अपने इर्द गिर्द ये यरगमाली बिठाए हुए थे, जो हमारे बड़े बहादुर शहरी हैं, तो उनको बाकायदा महारत के साथ जो है वो जहन्नुम वासिल किया गया। 33 दहशतगर्द जो जहन्नुम वासिल हुए हैं, और जब ये सुसाइड जैकेट्स पहने हुए लोगों को वहां से उनको टारगेट करके खत्म किया, उसके बाद ये यरगमालियों को मौका मिला कि वो वहां से निकलें, और 100 से ऊपर जो यरगमाल बनाए गए लोग थे उनको बाहिफाजत जो है वो अपने घरों तक पहुंचाया गया, महफूज मकामात तक पहुंचाया गया, जो कि मैं समझता हूं कि बहुत बड़ी एक पेशावराना सलाहियत का मुंह बोलता सबूत है पाक फौज का। इसके अलावा देखिए 440 लोग इस ट्रेन में सवार थे और बहुत बड़े साने से हम बच गए हैं। तो ये तमाम तर चीज इसलिए पॉसिबल हुई कि पाक फौज ने, जिसमें FC, SSG, एयरफोर्स, बड़ी महारत से ये ऑपरेशन कंडक्ट किया और बड़े नुकसान से कौम को बचाया। और ये वीडियो अब सामने आ गई है और इस पे बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया, एक तो इंडियन मीडिया की तरफ से, जो कि बहुत अफसोसनाक है, कंडेमेबल है, और लग ये रहा था कि वो पहले से तैयार थे इस चीज के लिए और फौरी तौर पे उन तक तमाम इंफॉर्मेशन जा रही थी। तो ये इन वीडियोस को कैसे झुटलाएंगे, ये जो ड्रोन फुटेज आ रही है और थर्मल कैमरा से आ रही है, तो ये वो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है जिसको बरूए कार लाते हुए पाक फौज ने भरपूर तरीके से ये ऑपरेशन किया है। और इसमें मैं ये समझता हूं कि जो सियासी नासिर जिन्होंने पाकिस्तान में इस अफसोसनाक अंदोनाक वाक़े को अपनी सियासत चमकाने के लिए तरीके इंसाफ ने इस्तेमाल किया, बहुत ही अफसोसनाक है। और वो BLA की जबान बोल रहे थे, वो इंडियन मीडिया की जबान बोल रहे थे, यानी इंडियन मीडिया, BLA और PTI एक जबान बोल रही थी इस वाक़े के ऊपर। काश एक दिन वो पाकिस्तानी बन के सोचते, पाकिस्तान के मफाद के तहत बात करते और इस ऑपरेशन के हवाले से वो जो वेरीफाइड इंफॉर्मेशन थी उसको इस्तेमाल करते और उस पर बात करते। अफसोस कि ये मौका भी उन्होंने अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किया, पाकिस्तान के मफाद में इस्तेमाल नहीं किया। जो 21 लोग इसमें शहीद हुए ऑपरेशन से पहले, 4 जो पाक फौज के जवान FC के शहीद हुए, वजीर आजम ने भी उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की है और शाबाश दी है जिन्होंने, गाजियों ने ये बड़ा सक्सेसफुली ऑपरेशन कंडक्ट किया है और बड़े नुकसान से बचाया है। तो ये ऑपरेशन के दौरान किसी एक कैजुअलिटी का ना होना, किसी एक शहादत का भी ना होना, मैं समझता हूं कि ये किसी मुआवजे से कम नहीं है। और इसमें जो एक एफर्ट है और एक सेंसिबली ये ऑपरेशन कैरी आउट किया है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, पाक फौज ने, एयरफोर्स ने, उसकी जितनी तारीफ की जाए कम है और वो बहुत लायके तहसीन है। मगर ये जो सियासत इस पे खेली गई है इसकी मजम्मत करते हैं, इसको कंडेम करते हैं, इसको रद्द करते हैं। मुल्क से बाहर बैठे जो कई मीडिया पर्सनैलिटीज हैं उन्होंने इस पे जो है वो इंडियन मीडिया का प्रोपेगेंडा आगे लेके चले। ये पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी कि वो इस तरह के वाकयात करे। और मैं ये समझता हूं कि ये जो PTI ने और BLA ने और इंडियन मीडिया ने जो एक खेल खेला नैरेटिव डोमेन में, हमने इनका भरपूर मुकाबला किया और इनको बताया कि कतन ये मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन नहीं चलेगी
اور حقائق جو آتے رہے، ابھی آپ نے دیکھا جس طرح یہ کیمرے سے ساری فوٹیج آئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جہاں BLA کو شکست ہوئی ہے، انڈین میڈیا کو شکست ہوئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کو بھی شرمسار ہونا چاہیے کہ وہ ایک جھوٹا بیانیہ چلا رہے تھے اور ایک ایسی زبان بول رہے تھے جو قومی مفاد کے خلاف تھی. تو اس موقع پہ تو کم از کم پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کو جانے دیتے اور ایک دن پاکستانی بن کے سوچتے، پاکستان کے مفاد میں سوچتے کہ کس بہادری کے ساتھ نہ صرف لوگوں کو جو ہے وہ بازیاب کروایا گیا ہے اور بڑے جانی نقصان سے ہم بچے ہیں، اور آپریشن کے دوران جو ہے وہ کوئی نقصان نہیں ہوا. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. یہ دہشت گردی کا جو ناسور ہے، ہم اس کو جڑ سے اکھاڑیں گے. جب تک اس کا خاتمہ نہیں ہو جاتا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے اور پاکستان کو ایک امن کا گہوارہ بنائیں گے. پاکستان میں جو یہ دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں، اس کے خلاف ہماری سیکیورٹی فورسز، افواج پاکستان، پولیس، رینجرز وہ متحرک ہیں اور ان دہشت گردوں کا تعاقب کیا جائے گا، ہینڈلرز کا، سپورٹرز کا، پروموٹرز کا. میاں شہباز شریف، ان کی حکومت، افواج پاکستان، چیف عوامی اسٹاف جنرل عاصم منیر، سب کا ایک غیر متزلزل عزم ہے کہ دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑنا ہے. اور یہ BLA کے ٹیررسٹ جو اپنے آپ کو انہوں نے ایکسپوز کیا، ان کی سازش یہ ناکام ہوئی، انشاءاللہ تعالیٰ وہ کبھی بھی اپنے مذموم مقاصد میں کامیاب نہیں ہوں گے. تو اس دہشت گردی کے ناسور سے نمٹنے کے لیے ہم پوری طرح انشاءاللہ تیار ہیں، حوصلے کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ. وزیر اعظم شہباز شریف جو ہے وہ آج ان کی وزیر اعلیٰ بلوچستان سے بھی بات ہوئی، اور کل جب وہ بلوچستان کا دورہ کریں گے تو وہ لاہ عمل کا وہاں پہ تفصیل کے ساتھ اس پہ روشنی ڈالیں گے. بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. وزیر اطلاعات عطا طارق جعفر ایکسپریس ثانیہ سے متعلق گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں جاری آپریشن منطقی انجام تک پہنچا ہے. پاک فوج نے انتہائی مہارت سے موقع پر موجود تمام دہشت گردوں کو ہلاک کیا. آپریشن کے دوران 33 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا ہے. ٹرین میں 440 مسافر سوار تھے. ہم بہت بڑے ثانیے سے بچ گئے ہیں. بلوچستان میں جاری آپریشن منطقی انجام تک پہنچ گیا ہے اور پاک فوج نے یرغمال بنائے گئے 100 سے زائد مسافر بازیاب کرا لیے ہیں. بھارتی میڈیا نے جعفر ایکسپریس واقعے پر بہت برا پروپیگنڈا کیا. اور وزیر اعظم شہباز شریف کل کوئٹہ کا ایک روزہ دورہ کریں گے. وزیر اعظم امن و امان کی صورتحال پر اجلاس کی صدارت کریں گے. اجلاس میں جعفر ایکسپریس پر دہشت گردوں کے حملے پر بریفنگ دی جائے گی. دہشت گردوں سے نمٹنے کے لیے اہم فیصلے بھی کیے جائیں گے. وزیر اعظم شہباز شریف کل کوئٹہ کا ایک روزہ دورہ کریں گے. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ ہاؤس پشاور میں اڑان پاکستان منصوبے پر مشاورتی سیمینار. وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال اور وزیر اعلیٰ KP ساتھ ساتھ اندر آئے اور ایک ہی صوفے پر بیٹھے. علی امین گنڈاپور نے کہا کہ اڑان پاکستان پروگرام کی مکمل حمایت کرتے ہیں. احسن اقبال کا کہنا تھا ملک کو سیاسی نہیں معاشی لانگ مارچ کی ضرورت ہے. وقت آ گیا ہے کہ ہم سب پاکستان کے بارے میں سوچیں، چونکہ یہ دور معیشت کا دور ہے. ہمارے سیاسی ایڈریس جدا جدا ہو سکتے ہیں لیکن ہمارا ڈاک خانہ ایک ہے اور وہ پاکستان ہے. ہم سب پاکستانی ہیں اور ہمیں مل کر کام کرنا ہے. ذل الہی کامران بھائی یو آر ٹو کیوٹ. ہیڈ لائن بنانا کوئی آپ سے سیکھے. کامران بھائی زیادہ نہیں 100 ارب وفاق سے کراچی کو دلوا دیں. پورٹ قاسم اور کراچی ٹرسٹ KMC کے ماتحت کر دیں گے. لیکن یہ آپ سے ہوگا نہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کا لیاقت آباد میں پاک کے افتتاح پر خطاب. کہا آپ کی سیاسی جماعت نے ماضی میں جو کیا سو کیا. MQM کراچی کے گلی محلوں کا کام وفاق سے کرانا چاہتی ہے. کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ ذل الہی کامران بھائی یو آر ٹو کیوٹ. سیاست کون بچے گا جی؟ آپ کو ہیڈ لائن بنانی آتی ہے. خبر تو یہاں سے نکل رہی ہے. کامران بھائی زیادہ نہیں 100 ارب روپے کراچی کے لیے دلاتے وفاقی حکومت سے. 100 ارب روپے کراچی کے لیے دلاتے وفاقی حکومت سے. پورٹ قاسم کراچی پورٹ ٹرسٹ KMC کے ماتحت کر دیں. چائنا کٹنگ KMC کو واپس کر دیجیے. اس سے زیادہ مجھے نہیں چاہیے. یہ جب آپ کر لیں آپ چاہیں گے کامران بھائی تو میں کاغذ بھی لے کے آ جاؤں گا کہ یہ آپ سے ہوگا نہیں. یہ تکلیف تو ہوگی. آپ کی سیاسی جماعت نے ماضی میں جو کیا سو کیا. آج چاہتی ہے کہ بلدیہ کی
گلی محلوں کا کام اسلام آباد کے ذریعے ہو. کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ اپنے میئر کے لیے کہہ دو سب کچھ دے دو، لیکن نہیں، پیپلز پارٹی کا میئر ہے تو اسلام آباد میں کوئی گریڈ 21 گریڈ 22 کا افسر نالے بنائے گا. پور امید ہوں کل تک پیسے ٹرانسفر ہو جائیں گے KMC کے اکاؤنٹ میں، تمام ادارے KMC کو منتقل کر دیے جائیں گے. بھائی یو آر ٹو کیوٹ. سوشل میڈیا پر منفی پروپیگنڈے کی تحقیقات. علیمہ خانم تاحال GIT کے سامنے پیش نہیں ہوئی. علیمہ خانم کو GIT میں 12 بجے پیش ہونے کا نوٹس جاری کیا گیا تھا. GIT کے اراکین پولیس لائنز میں موجود رہے. GIT کی سربراہی IG اسلام آباد علی ناصر رضوی کر رہے ہیں. وزارت خارجہ نے متحدہ عرب امارات کی پاکستانیوں کے لیے ویزا اجرا پر پابندی کی تردید کر دی ہے. قومی اسمبلی میں وزارت خارجہ نے تحریری جواب میں بتایا UAE میں بعض پاکستانی جعلی ڈگری اور ڈپلوما جمع کرانے میں ملوث پائے گئے. ویزا مدت سے زائد قیام، سیاسی و مجرمانہ سرگرمیوں اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے نامناسب استعمال میں بھی چند پاکستانی ملوث پائے گئے ہیں. اماراتی ویزے کے لیے راؤنڈ ٹرپ ٹکٹ، ہوٹل بکنگ اور 3000 درہم پیشگی ادا کرنا ہوں گے. پنجاب میں غلط انجیکشن سے ایک اور موت. کمالیہ کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مبینہ طور پر غلط انجیکشن لگنے سے 7 سال کی بچی جاں بحق ہو گئی. وزیر صحت پنجاب نے واقعے کی تحقیقات کا حکم دے دیا. صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا ہنگامی دورہ کیا. ان کا کہنا تھا کہ مبینہ غلط انجیکشن لگانے پر بچی کی موت پر تحقیقات 2 ہفتے میں مکمل ہوگی. رپورٹ وزیر اعلیٰ کو پیش کی جائے گی. بظاہر غلطی اسپتال عملے کی نظر آ رہی ہے. 700 انجیکشن اسپتال کے سٹور میں موجود تھے تو باہر سے کیوں منگوایا گیا؟ 50 ڈاکٹر ہیں پھر بھی مریضوں کو ریفر کر دیا جاتا ہے. سب کے خلاف کارروائی ہوگی. اس میں ہیومن ایرر محسوس ہو رہا ہے کہ مفصل انکوائری کروا رہے ہیں. انجیکشن کو کانسنٹریٹ کر کے لیب ٹیسٹ کے لیے بھیج دیا. ان کی رپورٹ آنے کے بعد اور جو ٹیکنیکل کمیٹی ہے اس کی فائنل آؤٹ کمز آنے کے بعد ایکشنز ہیں وہ لیے جائیں گے. کمپلیٹ رپورٹ آنے میں 1.5 سے 2 ہفتے لگیں گے. اس میں جو انجیکشن جو باہر سے منگوایا گیا ہے وہ 700 کے قریب انجیکشنز ان کے سٹور میں موجود تھے. وہاں سے کیوں نہیں استعمال کیا گیا؟ 50 کے قریب ڈاکٹرز جس اسپتال میں ہوں وہ پیشنٹس جو ہیں ان کو ریفر کر دے. ان سب کے خلاف کارروائی ہوگی. IMF نے بین الاقوامی سرمایہ کاری منصوبوں پر ٹیکس استثنا کا مطالبہ مسترد کر دیا. SIFC کو بین الاقوامی سرمایہ کاری منصوبوں پر ٹیکس استثنا نہ دینے کی ہدایت کر دی. ذرائع کا کہنا ہے پاکستانی حکام نے چاغی سے گوادر تک ریلوے ٹریک کے منصوبے پر ٹیکس استثنا کا مطالبہ کیا تھا. حکومت نے چاغی تک گوادر ریلوے ٹریک بچھانے کے لیے خلیجی ملکوں سے $2 ارب سرمایہ کاری کی درخواست کی ہے. ریکوڈک سے نکلنے والی معدنیات کی گوادر تک رسائی کے لیے نئی ریلوے لائن بچھائی جائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے 1 لاکھ ہنرمند نوجوانوں کی تربیت اور روزگار فراہمی کا ہدف دے دیا. پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ انٹرپرینیورشپ ڈپارٹمنٹ کے پہلے اجلاس سے خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ نوجوانوں کو ترقی کے سفر میں شامل کرنے کے لیے ٹریننگ، جاب مارکیٹ مہیا کریں گے. ہنرمند نوجوانوں کا ہاتھ تھام کر ہی خوشحالی کے راستے پر چلنا ممکن ہوگا. مریم نواز نے ہنرمند نوجوانوں کو ترجیحی بنیادوں پر کاروبار کارڈ اور کاروبار فائنانس لون دینے کی ہدایت کی. گارمنٹ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ قائد اعظم بزنس پارک میں 480 خواتین کی ٹریننگ ہوگی. خواتین کو پک اینڈ ڈراپ ماہانہ 20,000 روپے ملیں گے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سحری کے لیے اندرون شہر لاہور میں لسی پینے پہنچ گئے. گورنر پنجاب نے کہا دیہات کے رہنے والے ہیں، لاہور شہر کے کھانے کھانے کو دل کرتا ہے. سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا پنجاب کے دوسرے کونے سے آئے ہیں، لاہور کے لوگوں نے بہت محبت دی. لاہور کے مختلف علاقوں میں سحری اور افطاری کے وقت آتا جاتا رہوں گا. لوگوں نے گورنر پنجاب کے ساتھ سیلفیاں بھی بنوائیں. خالد مکسی پہلے ایوان آتے تھے، جب سے وزیر بنے آنا ہی چھوڑ دیا. پیپلز پارٹی رہنما عبدالقادر پٹیل شکوہ کر ہی رہے تھے کہ خالد مکسی ایوان میں داخل ہو گئے. وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی نے عبدالقادر پٹیل سے ان کی کشتی مانگ لی. قادر پٹیل نے کہا کہ ان کی کشتی چھوٹی ہے، کہیں ڈبو مت دینا. ہمارے خالد مکسی صاحب ہر اجلاس میں آتے تھے، بیکار میں ان کو وزیر بنایا، آج وہ بھی نہیں آئے. اور دیکھے تھا جس کا انتظار وہ شاکار آ گیا. آج آئیے مکسی صاحب. ویسے تو ہمیشہ آتے تھے، جب سے وزیر بنے تو آپ نے روایت ہے کہ وزیر نہیں آتے تو آپ بھی ہم سے غائب ہو گئے. آپ مکسی صاحب جہاں بھی براجمان ہیں ان کا مائک کھول دیجیے. سر آپ ایک مہربانی کریں، آپ کے پاس ایک لانچ ہے پتہ نہیں کھڑی ہے نہیں، وہ دے دیں. سر میری کشتی آپ کے لیے حاضر ہے، وہ ساحل پہ مت ڈبو دیجیے گا. ٹھیک ہے. KP حکومت کا عید سے قبل تنخواہ اور پینشن ادا کرنے کا فیصلہ. تنخواہیں اور پینشن 20 مارچ کو ادا کرنے کی ہدایت کر دی. خیبر پختونخوا حکومت نے متعلقہ محکموں کو مراسلہ ارسال کر دیا.
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایلان مسک کی کمپنی ٹیسلا کی الیکٹرک گاڑی خرید لی. سرخ رنگ کی گاڑی میں بیٹھے ہوئے کہا کہ گاڑی بہت خوبصورت ہے, سب کچھ کمپیوٹرائزڈ ہے. ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ ٹیسلا ڈیلرشپ کے خلاف تشدد کو گھریلو دہشت گردی قرار دیں گے. امریکی صدر نے ٹیسلا کے حصص میں 15% کمی کے بعد ایلان مسک کی حمایت میں گاڑی خریدی ہے. Because they're harming a great American company. You know, I've stuck up for the NFL. I've stuck up for a lot of American companies. اور خبر دیں گے آپ کو نادیہ حسین کے شوہر کی ایف آئی اے کے ہاتھوں گرفتاری کا معاملہ. انسٹاگرام آئی ڈی پر نادیہ حسین نے ایف آئی اے افسر پر رشوت طلبی کا الزام لگا دیا ہے. نذیر شاہ سے اس بارے میں مزید جانتے ہیں. بتائیے نذیر. دیکھیں, نادیہ حسین کے شوہر عاطف خان کی ایف آئی اے کے ہاتھوں گرفتاری کے بعد پہلی مرتبہ نادیہ حسین نے اپنی انسٹاگرام آئی ڈی پر موقف دیا جس میں ان کی جانب سے ایف آئی اے افسر پر رشوت مانگنے کا بڑا الزام عائد کیا گیا ہے. نادیہ حسین کے مطابق ایف آئی اے افسر نے اس کے شوہر عاطف خان کی ضمانت کے لیے رشوت مانگی. ویڈیو میں نادیہ خان نے ڈرامائی انداز میں کہا, نعمان بھائی آپ نے مجھے بیٹا بولا, میں صرف اتنا جواب دوں گی بیٹا اب تو تیری خیر نہیں. اور نادیہ حسین نے مبینہ طور پر جعلی ایف آئی اے افسر سے بات چیت کی, آڈیو بھی وائرل کر دی. عاطف خان کی گرفتاری کے حوالے سے نادیہ حسین کا کہنا تھا کہ فراڈ کیس میں میرے شوہر کی گرفتاری کی خبر وائرل ہوئی ہے. یہ سچ ہے کہ میرے شوہر ایف آئی اے کی کسٹڈی میں ہیں, لیکن اس وقت تفتیش ہو رہی ہے اور ایف آئی اے حراست میں ہے. اور کیا الفلاح سیکورٹی والے چنے بیچ کر سو رہے تھے اور اتنا بڑا فراڈ ان کے ناک کے نیچے ہوئے, ان کو پتہ نہیں چلا. میرے شوہر کا کتنا قصور ہے یہ وقت بتائے گا. اس کے علاوہ ایف آئی اے حکام سے ہم نے رابطہ کیا, ان کا کہنا تھا کہ نادیہ حسین سے کل شام ہماری بات ہوئی تھی اور اس آڈیو اور رشوت طلبی کے حوالے سے ہم نے ان کو بتایا, چیک کر کے بتایا کہ یہ کوئی فراڈ ہے جس کا نام حنیف ہے اور اس کا تعلق وہاڑی سے. اس جعلساز نے اپنے نمبر پر ایف آئی اے افسر کی ڈی پی لگا رکھی ہے اور نادیہ حسین کو یہ بھی بتایا گیا تھا اس نے نہ صرف انہیں بلکہ بینکنگ گروپ کے کئی ممبران کو بھی ایف آئی اے افسر بن کر کال کی. لیکن وضاحت کے باوجود نادیہ حسین نے افسر پر بڑا الزام عائد کرتے ہوئے ویڈیو پوسٹ کی, جس کے بعد اب نادیہ حسین کے خلاف سائبر ایکٹ کے تحت کارروائی کی جا سکتی ہے. جی, اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ. بس بیٹا جو آپ کی میرے درمیان بات تھی وہ ختم ہو چکی ہے اور یہ کسی سے ذکر بھی نہیں کرنا ہے کہ میری بات آپ سے ہوئی ہے. ٹھیک ہے, بس یہ ذہن میں رکھنا ہے, باقی انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی ہوگا. السلام علیکم. A lot of you have been waiting for my comment regarding the viral news of my husband being arrested by the FIA in the Al-Falah Securities fraud case. It is true that my husband is in FIA custody as of right now, only for investigation. And regarding the case, Al-Falah Securities والے چنے بیچ کے سو رہے تھے نا کہ اتنا بڑا فراڈ ان کی ناک کے نیچے ہو گیا. اب اس کے اندر میرے ہسبینڈ کی کتنی انوالومنٹ ہے کہ نہیں ہے, that of course. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.